आसिफ अली जरदारी के इंटरव्यू के बाद बिलावल भुट्टो नाराज, इंतखाबी मुहिम अधूरी छोड़कर अचानक दुबई रवाना। बिलावल भुट्टो जरदारी निजी तैयारे के जरिए दुबई चले गए। दुबई रवानगी से मुतालिक पार्टी रहनुमाओं को कुछ नहीं बताया। बिलावल ने रवानगी से कबल पहले से एक्स अकाउंट पर प्रोफाइल पिक्चर तब्दील कर दी, अपनी और वालिदा की तस्वीर लगाई, जिससे तासुर दिया कि मेरे पास मेरी माँ है। बिलावल भुट्टो ने अपने इलेक्शन मुहिम के दौरान बुजुर्ग सियासतदानों को तनकीद का निशाना बनाया था। बुजुर्गों पर तनकीद, सियासतदानों का बिलावल भुट्टो से इज़हार नाराजगी। बुजुर्ग सियासतदान हाफिज हुसैन ने कहा, बुजुर्ग हमारा असासा है, इनके तजुर्बात से फ़ायदा हासिल करना चाहिए। बिलावल साहब को तकरीर लिख कर दी जाती है, जिन्होंने लिखा उन्होंने भी एहतियात नहीं बरती। अब तो आसिफ जरदारी ने कह दिया कि पीपल्स पार्टी को वो चला रहे हैं, वही बिलावल को भी टिकट देंगे। हुकूमत के लिए नवाज शरीफ और बिलावल एक जैसे। चेयरमैन पीटीआई अदालतों के लाडले हैं। निगरान वजीर दाखिला सरफराज भुट्टी कहते हैं, निगरान हुकूमत नवाज शरीफ को कोई फेवर नहीं दे रही। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ पर जो केसेस बने वो ज्यादातर बेबुनियाद थे। चेयरमैन पीटीआई को जेल में दी जाने वाली सहूलियात का आम शहरी तसव्वुर नहीं कर सकता। गैर कानूनी मुकीम तारकीन वतन के हवाले से कहा कि दीवार फलांग कर आने वालों को मेहमान का दर्जा नहीं दे सकते। पाकिस्तान में अफसोसनाक वाक़यात में रॉ का किरदार होता है। लापता अफराद के मामले पर अदालत का निगरान वज़ीर आज़म को बुलाना मुनासिब नहीं। पाकिस्तान में लापता अफराद की तादाद खित्ते में सबसे कम है। ये मामला मुल्क के खिलाफ हथकंडा बन चुका है। गजा में 49 दिन बाद 4 दिन की आर्जी जंगबंदी, फलस्तीनी अपने घर वापस लौटना शुरू हो गए। जनूबी गजा में इसराइली लड़ाका और ड्रोन तैयारों की परवाजें बंद। इसराइल की जानिब से आर्जी जंगबंदी का आगाज मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे किया गया, जो मंगल की सुबह 7 बजे तक जारी रहेगा। जंगबंदी मुआहदे के तहत आज 39 फलस्तीनी कैदियों की रिहाई मुतवक्के। हमास 13 इसराइली यरगमालियों को रिहा करेगा। मजमूई तौर पर 50 यरगमालियों को रिहा किया जाएगा। हर इसराइली बदले 3 फलस्तीनी कैदियों की रिहाई अमल में लाई जाएगी। कतरी वजारत खारजा के मुताबिक दोहा में एक ऑपरेशन रूम जंगबंदी और गैरमालियों की रिहाई की निगरानी करेगा। तुर्की सालिसीन में जंगबंदी मुआहदे के बावजूद इसराइली फौज के निहत्ते फलस्तीनियों पर हमले जारी। गुज़श्ता 24 घंटों में गजा पर 300 से ज़ायद हमले, दर्जनों मासूम फलस्तीनी शहीद। गजा के इलाके रफा, खान यूनिस, जबालिया और नासिरत कैंप पर सयूनी फौज ने क़यामत बर्पा कर दी। शेख रिजवान के इलाके में घर पर फ़ज़ाई हमले के दौरान 10 अफराद शहीद। खान यूनिस में इसराइली हमलों में शहीद 111 फलस्तीनी इज्तिमाई कब्र में सपुर्द खाक। 7 अक्टूबर से अब तक इसराइली हमलों में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 14,500 से तजावुज़ कर गई। 14 में 6,150 बच्चे भी शामिल, 36,000 फलस्तीनी जख्मी। इसराइल जंगी जरान का मुर्तकिब हो रहा है। पाकिस्तान इन चंद ममालिक में शामिल जिन्होंने इसराइली मज़ालिम को नस्लकुशी करार दिया। दुनिया के इस मसले के हल पर तवज्जो देनी चाहिए। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत ही मसले का हल है। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी का ऐवान में इज़हार ख़याल, कहा गजा में इतनी तबाही के बाद मशरिक़ वुस्ता की क्या सूरत हाल होगी। कई ख़ानदान और बच्चे शहीद हुए। पूरी दुनिया में फ़लस्तीन के हक़ में जुलूस निकले। OIC कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान की कोशिशों से मुनक्किद हुई। इजलास में पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया। जंगबंदी के लिए इस्लामी ममालिक बशमूल पाकिस्तान ने इसराइल और बैनुल अक़वामी बराबरी पर दबाव डाला। 9 मई वाक़यात, PTI चेयरमैन ने अटक पुलिस टीम के सामने पेश होने से माजरत कर ली। वकीला की मौजूदगी में 9 मई वाक़यात पर बयान कलम बंद करवाने को तैयार हूँ। PTI चेयरमैन का पुलिस टीम को जवाब। अटक पुलिस टीम शाह महमूद कुरैशी से तहकीकात के बाद जेल से रवाना हो गई। अलकादिर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड केस में नैब टीम की अडियाला जेल में। चेयरमैन PTI से तहकीकात। चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ गैर शरई निकाह केस खारिज। दरख्वास्त गुजार दरख्वास्त वापस ले ली। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने केस निपटा दिया। आम इंतखाबात से कबल सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी। मुस्लिम लीग नून और MQM की अहम बैठक। मुस्लिम लीग नून के वफ्द का बहादुराबाद का दौरा। बैठक में दोनों जमातों के दरमियान मुख्तलिफ अमूर पर मुशावरत की गई। इंतखाबात में सियासी इत्तेहाद से मुतालिक मुख्तलिफ अमूर ज़ेर बहस आए। सीट एडजस्टमेंट के बाद दोनों जमातों की जानिब से अहम ऐलानात मुतवक्के। MQM का वफ्द आज अवामी नेशनल पार्टी सिंध के सदर शाही सैयद से भी मुलाकात करेगा। पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के जनरल सेक्रेटरी फरतुल्लाह बाबर पार्टी ओहदे से मुस्ताफ़ी। फरतुल्लाह बाबर ने मुस्ताफ़ी होने बारे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को टेलीफोन करके आगाह कर दिया। PP रहनुमा फरतुल्लाह बाबर पार्टी के ह्यूमन राइट्स सेल के सदर की हैसियत से काम जारी रखेंगे।
ایسے انتخابات سے بہتر ہے نگران کی طرح نواز شریف کی وزارت عظمیٰ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیں۔ اسد کیسر کی انسداد دہشت گردی عدالت پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو، بولے انتخابات کے لیے جو ماحول بنایا جا رہا ہے یہ کسی طور پر بھی فری اینڈ فیئر نہیں۔ ہم پر سلیکٹڈ کا الزام لگانے والی اپوزیشن آج خود سلیکٹڈ پلس بن گئی۔ اس ماحول میں اگر انتخابات ہوئے تو کوئی اسے تسلیم نہیں کرے گا۔ پی ٹی آئی کے خلاف سارا ظلم اور جبر نواز شریف اور مسلم لیگ نون کر رہی ہے۔ عدالت پیشی سے قبل اسد کیسر کا ڈی ایچ کیو میں طبی معائنہ کرایا گیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ 100 انڈیکس نے 59,000 پوائنٹس کی حد عبور کر کے ایک اور تاریخ رقم کر لی۔ مارکیٹ کے اختتام پر 100 انڈیکس میں 159 پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس 59,086 پوائنٹس پر بند۔ ڈالر کا بھی ریورس گیئر، انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 27 پیسے کی کمی، انٹر بینک میں ڈالر 285 روپے کا ہو گیا۔ نجکاری پر فوکس کر رہے ہیں پی آئی اے کے نجکاری ہماری اولین ترجیح ہے۔ آئندہ ہفتے نجکاری سے متعلق اچھی خبریں ملیں گی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کا تقریب سے خطاب، کہا ایس آئی ایف سی میں سول اور ملٹری قیادت موجود ہے۔ پاکستان میں سرمایہ کاری لانا چاہتے ہیں، ہنر نہ ہونے کی وجہ سے مسائل کا سامنا ہے۔ نوجوانوں کو ہنر سکھانے کے لیے مختلف ٹریننگ پروگرامز کا آغاز کر رہے ہیں۔ انسانی وسائل کی ترقی اور اصلاحات پر کام جاری ہے۔ کوئی شک نہیں پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ہے۔ عوام پر مزید ٹیکسوں کا بوجھ کیسے ڈالا جائے، آئی ایم ایف نگران حکومت کو بتائے گا۔ ٹیکس اقدامات پر اتفاق رائے کے لیے آئی ایم ایف اور نگران حکومت کے درمیان بات چیت آئندہ ہفتے ہوگی۔ نگران حکومت جن اقدامات پر اتفاق کرے گی، منتخب حکومت کو اتفاق رائے کرنا پڑے گا۔ آئندہ حکومت کو بجٹ انہی اقدامات کی روشنی میں تیار کرنا ہوگا۔ آئی ایم ایف کے تکنیکی مشن کا صوبائی حکومتوں سے بھی بات چیت کا راؤنڈ ہوگا۔ ایف بی آر اور آئی ایم ایف ٹیکس پالیسی میں ترامیم کے لیے اقدامات تجویز کریں گے۔ حکومت کا بجلی کے شعبے میں ہول سیل مارکیٹ قائم کرنے کا فیصلہ، توانائی کمیٹی نے ہول سیل مارکیٹ کے قیام کی منظوری دے دی۔ حکومت نے فیصلہ کیپیسٹی پیمنٹ سے چھٹکارے کے لیے اٹھایا ہے۔ اب تقسیم کار کمپنیاں حکومت کے بجائے براہ راست آئی پی پی سے بجلی خرید سکیں گی۔ عوام مہنگائی سے تڑپ رہے ہیں، وفاقی حکومت کی عیاشیاں ختم نہیں ہو رہی۔ سینیٹر میاں رضا ربانی ایوان میں برس پڑے، کہا پاکستان کے عام ورکر کی بنیادی تنخواہ 32,000 روپے ہے۔ ایلیٹ کلاس کی تنخواہیں اور مراعات اس حساب سے بڑھائے جا رہے ہیں کہ اس کا کوئی حساب ہی نہیں۔ پھر کہا جاتا ہے 18ویں ترمیم تمام پیسے کھا گئی۔ بتایا جائے پیسہ پارلیمنٹ نے کھایا یا پاکستان کی سول بیوروکریسی کھا رہی ہے۔ رہی صحیح کسر آئی ایم ایف کے کہنے پر ٹیکس لگا کر نکال دی گئی۔ کا تدارک، لاہور ہائی کورٹ صنعتی یونٹس کو ڈی سیل کرنے پر برہم، صنعتی یونٹس کو دوبارہ سیل کرنے کا حکم کر دیا۔ ریمارکس میں کہا ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ سب سے بڑا مجرم محکمہ ماحولیات ہے۔ ہمیں اسموک دور سے نظر آتی ہے مگر ماحولیات کے افسروں کو کیوں نظر نہیں آتی؟ نگران پنجاب حکومتیں کیوں اتنی تعمیرات کروا رہی ہیں؟ سارا شہر اکھاڑ کر رکھ دیا۔ تعمیرات کی وجہ سے اسموک بڑھ رہی ہے اور حکومت کچھ نہیں کر رہی۔ سڑکوں پر لگنے والا پیسہ اسموک پر لگتا تو آج معاملات قابو میں ہوتے۔ عدالت کی محکمہ ماحولیات کے 2 افسران کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایت۔ عدالت نے کارروائی 4 دسمبر تک ملتوی کرتے ہوئے عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی۔ کے خاتمے کا مشن، لاہور سمیت پنجاب کے 10 اضلاع میں سمارٹ لاک ڈاؤن، تعلیمی ادارے بند۔ لاہور، ننکانہ صاحب، شیخوپورہ، قصور، گوجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، ناروال، حافظ آباد اور منڈی بہاؤدین میں کل بھی تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ آج اور کل مارکیٹیں 3 بجے کھلیں گی جبکہ اتوار کو کاروبار مکمل بند ہوگا۔ لاہور میں مال روڈ پر کل گاڑیوں کا داخلہ ممنوع، صرف سائیکلنگ کی اجازت ہوگی۔ اسموگ نے لاہور میں قدم جما لیے، اکھاڑنے کے لیے تمام تدابیر رائے گا۔ مصنوعی بارش برسانے کی ترکیب استعمال کرنے پر غور، کمیٹی بھی تشکیل۔ لاہور اور کراچی کی فضا بدستور آلودہ، شہری بیماریوں کا شکار ہونے لگے، اسپتالوں میں رش بڑھ گیا۔ ماہرین صحت کی عوام کو ماسک لازمی پہننے اور غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت۔ بلدیہ فیکٹری عمل درآمد کیس کی سندھ ہائی کورٹ میں سماعت، مفرور اور اشتہاری ملزمان سے متعلق رپورٹ عدالت میں پیش۔ نادرہ حکام کی جانب سے بھی رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی گئی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر متعلقہ اداروں سے مزید پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ سندھ ہائی کورٹ نے مفرور اور اشتہاری ملزمان کے شناختی کارڈ بلاک کرنے کا حکم دے رکھا ہے۔ خیرپور میں فاطمہ قتل کیس کے نامزد 4 ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ملزمان پیر اسد شاہ، ہنا شاہ، فیاض شاہ، امتیاز میراثی کو مقامی عدالت میں پیش کیا گیا۔ گزشتہ روز ملزم فیاض شاہ کی سندھ ہائی کورٹ سکر بینچ نے ضمانت کی درخواست رد کر دی تھی۔
चकवाल के मदरसे में तलबा से ज्यादती करने वाले दोनों मुल्जिमान को जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। तफ्तीशी अफसर ने कहा मुल्जिमान का मजीद जिस्मानी रिमांड दें। मुकदमे में मजीद 16 MPO की दफा भी शामिल कर दी गई। मुल्तान में गिरफ्तार कम उम्र ड्राइवर्स की रिहाई के लिए रिश्वत का बाजार गर्म। पुलिस वालिदैन से रिश्वत लेकर कम उम्र ड्राइवर्स को छोड़ने लगी। रिश्वत के इल्जामात पर पुलिस हुकाम इन एक्शन। खुसूसी टीमें तश्कील दे दी। तमाम SDPs को रिश्वतखोर एहलकारों के खिलाफ कार्रवाइयों की हिदायत। खैबर पख्तूनख्वा के दीनी मदारिस और अस्पतालों में अफगान बाशिंदों की तलाश का फैसला। सिक्योरिटी इदारों ने मदारिस में ज़ेर तालीम अफगान बाशिंदों की तफसीलात तलब कर ली। सूबे भर में गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफगान बाशिंदों की पकड़ धकड़ के लिए ऑपरेशन जारी। अब तक 2000 से ज़ायद गैर कानूनी मुकीम अफगानियों को वापस भेजा जा चुका है। 35 पाकिस्तानी शहरियों की चीन से हांगकांग स्मगलिंग की कोशिश नाकाम। FIA ने 2 इंसानी स्मगलर्स को इस्लामाबाद से गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम फवाद आलम जाली स्पोर्टिंग दस्तावेजात बनाने में मुलव्विस था, जबकि मुल्जिम अबू बकर शहरियों को चीन से हांगकांग बॉर्डर पार कराता था। मज़कूरा नेटवर्क के दीगर मुल्जिमान की भी शनाख्त कर ली गई। छापामार कार्रवाइयाँ जारी। मान आपस में अखुवत और मसावात को फ़रोग दें। इमाम काबा का फैसल मस्जिद में खुतबा जुम्मा। इमाम काबा अल शेख अल सालेह बिन अब्दुल्ला बिन हमीद ने अपने खुतबे में कहा मुसलमानों की मिसाल जिस्म की मानंद है जो एक दूसरे को मजबूत करते हैं। छोटे छोटे इख्तिलाफात पर किसी को काफिर करार ना दें। नेक और सालेह कामों के फ़रोग में ताउन करें। आयरलैंड के दारुल हुकूमत डबलिन में हंगामे फूट पड़े। मुश्तिल अफराद ने ट्राम बस और कई गाड़ियों को आग लगा दी। मुतअद्दिद दुकानें भी लूट ली गई। डबलिन के सिटी सेंटर में चाकू के हमले में 5 बरस की बच्ची और एक खातून समेत 5 अफराद को जख्मी कर दिया गया। स्कूल के बाहर एक और वारदात में 6 बरस की बच्ची और 5 साल के बच्चे को चाकू मारकर जख्मी कर दिया गया। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अच्छा खेल पेश करेंगे। बाबर आजम मुझे प्यार से छोटा डॉन कहते हैं। कौमी क्रिकेटर सऊद शकील की पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रेस कॉन्फ्रेंस। इंतजामात कौमी क्रिकेट टीम के प्रैक्टिस सेशन के दौरान नौजवान क्रिकेटर्स स्टेडियम दाखिल। स्टेडियम इंतजामिया की दौड़ें लग गई।